बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। कराची में बराए नाम सर्दी है, इसलिए मैं यहाँ इस वक्त इस जगह बैठा हूँ जहाँ मैंने अभी कुछ देर पहले चाय पी। टेरेस है और बहुत बेहतर मौसम है। पीछे आपको कमरा नज़र आ रहा है और यहाँ लाहौर की तरह किसी भी हीटिंग का बंदोबस्त नहीं है, ज़रूरत भी नहीं है। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा, पेशावर, दीगर शहर जहाँ बहुत ज़बरदस्त तरीके से हीटिंग की ज़रूरत थी और सर्दी थी शदीद, वहाँ लोगों ने अपनी गर्मी का, अपने गुस्से का इजहार कर दिया है। खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बड़ी शिकस्त हुई है, बहुत बड़ी शिकस्त हुई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात में बुरी तरह से हार गई है और नताइज पर भी बात करेंगे। लेकिन बड़ी बुरी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हार गई है। इस बात को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जितनी जल्दी हो सबसे पहले तो तस्लीम कर लेना चाहिए, क्योंकि इसको तस्लीम करने के बाद जो है वो आगे बढ़ने का काम शुरू हो सकता है। वैसे इसमें भी देर हो गई है, लेकिन बहरहाल फिर भी शुरू हो सकता है। वरना जो है वो होता है कि बहुत देर हो जाएगी, तो बहुत देर हो जाएगी वाला फेज़ जो है वो भी दूर नहीं है। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा आप देखिए हुआ क्या है। हुआ यह है कि खैबर पख्तूनख्वा में पेशावर तब्दीली का घर और गढ़, वहाँ पर भी JUI, और JUI का मतलब फजलुर रहमान साहब की जमात जो है वो अगर जीत रही है, जीत गई है, सबसे बड़ी जमात के तौर पर सामने आई है। ज़ुबैर अली पेशावर मेयर का इंतखाब तकरीबन जीत गए, तो ये बहुत ही बड़ी खबर है और फैसला कुन बरतरी है। अपसेट शिकस्त हुई है खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, हुक्मरान जमात को। और ठीक है कि अली अमीन गंडापुर, अली मोहम्मद ख़ान, शहरियार आफरीदी, असद कैसर ये इंतखाब नहीं लड़ रहे थे, लेकिन ये शिकस्त इन्हीं लोगों की हुई है। शहराम तरकई और कुछ दीगर लोग, ये इन लोगों की शिकस्त है, क्योंकि वो बड़े बड़े नाम जो इमरान खान के लिए इस इलेक्शन में इन जगहों को डिफेंड करने के ज़िम्मेदार थे, वो बड़े बड़े नाम जो हैं वो शिकस्त खा गए हैं, क्योंकि उनकी ज़िम्मेदारी थी अपनी जमात को यहाँ से कामयाब कराना। तो ये इन लोगों की नाकामी है। अब तक जो JUI फे है उसने 64 में से 19 तहसीलों में बढ़तरी हासिल की है और सबसे आगे है। 4 अहम शहर खैबर पख्तूनख्वा के, इन 4 अहम शहरों में पेशावर, बन्नू, कोहाट, यहाँ JUI का, जमीयत उलमा इस्लाम का मेयर का उम्मीदवार भी आगे है। चौथा शहर मर्दान, हिमायतुल्लाह मयार, अवामी नेशनल पार्टी के हिमायतुल्लाह मयार, वो भी ANP के सबसे आगे हैं। तो इमरान खान साहब को खैबर पख्तूनख्वा में शिकस्त, और शिकस्त फजलुर रहमान की जमात से, ये बहुत बड़ी खबर है और इसको PTI को एक तस्लीम करना चाहिए। PTI के लिए ये होनी चाहिए वेकअप कॉल। आप शिकस्त की वजूहात पर आगे जाकर बात करेंगे, लेकिन देखिए हुआ क्या है। इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा, उसमें हमेशा सुनते थे कि JUI फे फजलुर रहमान की जमात जो है वो जनूबी खैबर पख्तूनख्वा में जो है वो कामयाबी हासिल करती है, उसके अलावा नहीं। लेकिन अब जो है जहाँ जहाँ सिटी काउंसिल के उम्मीदवार, मेयर के उम्मीदवार थे, वहाँ हारे हैं। एक जगह रह गया, वहाँ उम्मीदवार का कत्ल हुआ था, तो वहाँ पर नहीं हो रहा। अब ये क्या हुआ है, शिबली फराज हारे हैं, शौकत यूसुफजई, आतिफ खान, शहराम तरकई, ये लोग हारे हैं। इन्होंने शिकस्त भी तस्लीम कर ली है। अब इन्होंने इसकी वजूहात जो हैं वो बयान की हैं। कोई कह रहा है महंगाई की वजह से हार गए हैं, महंगाई ने हमें हरा दिया है। कोई ये कह रहा है लोगों का गुस्सा था, लोग उसकी वजह से हार गए। गुस्सा क्यों था? गुस्सा इसलिए था कि एक महंगाई है, दूसरा ग्रिप जो है वो नहीं नज़र आई। अगर माफिया काम कर रहे हैं, आम आदमी को लूट रहे हैं, तो माफिया पे ग्रिप, इश्यूज़ पे ग्रिप, गिरबान से पकड़ना, ये नज़र नहीं आया। ये होना चाहिए था। ये मुसलसल दूसरा टर्म था खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत का, तो इस जगह तो ये ग्रिप बहुत ही अच्छी होनी चाहिए थी, लेकिन ये ग्रिप नज़र नहीं आई। फिर उसके बाद जो BBC है उसने जो वजूहात बताई हैं वो बहुत अहम है, लेकिन उससे पहले कुछ चीज़ें मैं चाहूँगा कि आपके सामने डिस्कस कर ली जाएँ और फिर हम अगर आगे बढ़ें। अब तक देखिए 16 चेयरमैन तहसील JUI फे ने, और कोहाट पेशावर का मेयर,
پھر پاکستان تحریک انصاف نے ابھی تک کوئی بھی میئر کا انتخاب نہیں جیتا ہے. 14 تحصیل چیئرمین جو ہیں وہ پی ٹی آئی نے جیتے ہیں, اور اے این پی جو ہے اس نے 8 سیٹیں حاصل کی ہیں, ایک میئر حمایت اللہ معیار مردان کے, اور تحصیل کے بھی 7 چیئرمین جو ہیں وہ جیت لیے ہیں, اور 7 آزاد امیدوار تحصیل چیئرمین کے الیکشن جیتنے میں کامیاب ہوئے ہیں. نون لیگ نے جیتے ہیں 3, جماعت اسلامی نے جیتے ہیں 2, پاکستان پیپلز پارٹی اور تحریک اصلاحات پاکستان انہوں نے بھی ایک سیٹ جو ہے وہ جیت لی ہے. اب اس میں سب سے اہم کیا ہے؟ سب سے اہم ہیں وجوہات جن پر وزراء اپنی اپنی لاجکس اور ایکسکیوزز دے رہے ہیں. بعض جگہوں پر بالکل لیم ہیں یہ ایکسکیوزز, لیکن آپ دیکھیے کہ اس وقت کیا صورتحال ہے. خیبر پختونخوا میں شوکت یوسف زئی صاحب کہہ رہے ہیں ہم مہنگائی کی وجہ سے ہار گئے. ان نتائج کے پیچھے ہوا یہ ہے بی بی سی کے مطابق کہ ٹکٹس کی تقسیم اور اندرونی لڑائیاں پاکستان تحریک انصاف کی یہ وجہ بنی ہیں. کوہاٹ میں دوسرے نمبر پر آزاد امیدوار ہیں, یہ پی ٹی آئی سے ہیں. تیسرے نمبر پر پی ٹی آئی کے اپنے ٹکٹ ہولڈر ہیں, یہ امیدوار. اب یہاں پر پتہ یہ چل رہا ہے کہ مقامی کارکنوں نے جو پارٹی قیادت کا ٹکٹ دینے کا فیصلہ تھا اس کو مسترد کر دیا. تو جو دوسرے نمبر پر آزاد ہے وہ پی ٹی آئی کا ہے, جو پی ٹی آئی کا ٹکٹ ہولڈر ہے وہ تیسرے نمبر پر. اگر صحیح ٹکٹ دیا جاتا تو یہ کامیابی مل سکتی تھی, لیکن یہ کامیابی نہیں ملی ہے. اب محمود جان خیبر پختونخوا اسمبلی کے ڈیپٹی اسپیکر, انہوں نے یہ کہا ہے کہ ان کے اپنے حلقے کے ایم این اے نور عالم خان اپنے سالے کے لیے جو جے یو آئی فے کے امیدوار ہیں فضل الرحمان کی جماعت کے, ان کی کھلم کھلا حمایت کرتے رہے, اور حلقے میں جو ایک ایم پی ہیں وہ بھی نور عالم کا ساتھ دیتے ہوئے فضل الرحمان کی جماعت کی حمایت کر رہے تھے, اس لیے الیکشن ہار گئے. اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جن کو بلے نے عزت دی, عمران خان کی جماعت کے ٹکٹ پر وہ لوگ جیتے, اگر وہ دوسروں کی کیمپین چلائیں گے تو عمران خان کی جماعت کیسے جیتے گی؟ ان کا یہ کہنا ہے کہ نور عالم خان جو ہیں بک گئے, انہوں نے پارٹی کو سپورٹ نہیں کیا. میں بک جانے کی بات اس لیے نہیں مانتا کہ نور عالم خان جو ہیں وہ بہت امیر ہیں, ایک وقت میں یہ اسمبلی کے سب سے امیر رکن تھے. اب کے اسٹیٹس میرے پاس نہیں ہیں, اگر اب کے اسٹارٹس ہوتے تو میں زیادہ بہتر بتا پاتا. اسی طرح سے سینئر صحافی ہیں عرفان خان, یہ کہتے ہیں کہ پشاور میں اور کچھ اور علاقوں میں پی ٹی آئی کے امیدواروں پر جماعت کے اندر اختلافات کی وجہ سے جو ہے وہ دباؤ تھا, اور حکمران جماعت ان انتخابات میں اچھی کارکردگی کا مظاہرہ نہیں کر پائی. جے یو آئی فے نے ایک کام یہ کیا کہ یہ 3 برسوں میں لوگوں سے مسلسل رابطے میں رہی, اور ان کی کارکردگی اس وجہ سے بہت اچھی رہی. جب ابھی بی آر ٹی پشاور کا افتتاح ہوا تو میں پشاور گیا, میں نے پشاور میں 3 دن گزارے, اس کے علاوہ کچھ دیگر علاقوں کے لوگوں سے ملا, اور خیبر پختونخوا میں نے بار بار جا کر کام کیا, تو میرے دوست کافی ہیں. میں نے ان سے پوچھا, انہوں نے کہا کہ ایک پی ٹی آئی کے لوگوں نے دوسری بار جیتنے کے بعد بہت ایزی لے لیا تھا چیزوں کو کہ ہم جیت جائیں گے, عمران خان کے نام پہ جیت جاتے ہیں. تو ایسا ہوتا نہیں ہے, آپ کو ہمیشہ لوگوں سے کنیکٹ کرنا پڑتا ہے. ایشوز ہوں یا نہ ہوں, لوگوں سے کنیکٹیوٹی توڑ دی تھی پی ٹی آئی کے لوگوں نے. تو یہ عمران خان کے نام پہ جیت لیں گے ایسا نہیں ہوتا. لوگ باقی آپ کے یہاں آ رہے ہیں, پیدائش پہ, موت پہ, باقی بیماری پہ آپ کے گھر آ رہے ہیں. یہ الیکشن ایسے جیتا جاتا ہے. نہیں جیتا پی ٹی آئی کے لوگوں نے, یہ باقاعدہ گردن میں سریا آ گیا تھا, ہار گئے. اس گردن میں آنے والے سریے کی وجہ سے, مہنگائی کی وجہ سے, غلط فیصلوں کی وجہ سے, اور اس کا نتیجہ ہے. اب یہ ہونی چاہیے ویک اپ کال جماعت کے لیے, حکومت کے لیے, ورنہ آپ کتنی بار بتائیں گے؟ عمران خان صاحب کئی بار بتا چکے کہ ہم سے ٹکٹس دینے میں غلط فیصلے ہوئے, یا آپ لوگوں کو کتنی بار بتائیں گے؟ کتنی بار اس طرح کے ایکسکیوزز کے ساتھ آگے نکل پائیں گے؟ بہت مشکل بات ہے. عمران خان صاحب کو, جماعت کو اس کا ادراک کرنا چاہیے, اور ورنہ خیبر پختونخوا بخشتا نہیں ہے. پی ٹی آئی پیپلز پارٹی کو, دیگر جماعتوں کو, سب کو انہوں نے دیکھا, اگلی بار نکال باہر کیا. پی ٹی آئی کو دوسرا موقع دیا تھا. اب جو حالات ہیں ان میں تیسرا موقع ملنا بہت مشکل نظر آ رہا ہے. تو یہ ہونی چاہیے پی ٹی آئی کے لیے سب سے بڑی ویک اپ کال. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ میں.